अस्सलाम वालेकुम। अगर आप कैंसर हैं, चाहे आपका सन साइन कैंसर है या मून साइन कैंसर से ताल्लुक रखते हैं, तो 2 अप्रैल से 8 अप्रैल 2026 का ये हफ्ता आपकी जिंदगी में एक खामोश मगर बहुत गहरी तब्दीली लेकर आ सकता है। और इस हफ्ते की शुरुआत एक ऐसे एहसास से हो सकती है जिसे दिल के अंदर कोई पुरानी फिक्र दोबारा जाग रही हो। जैसे आपको लग रहा हो कि आप बहुत कुछ करके भी वहां नहीं पहुंचते जहां आप पहुंचना चाहते थे। और यही एहसास इस हफ्ते का असल राज है, क्योंकि इस हफ्ते सितारों की पोजीशन, खास तौर पर सन, मून, सैटर्न, मार्स एंड राहु आपके माली जिंदगी के फैसलों और आपके दिल के सुकून पर बहुत गहरा असर डालने वाले हैं। और सबसे पहले अगर हम सन की बात करें, तो सन इस वक्त आपकी जिंदगी के इस हिस्से पर असर डाल रहा है जो आपकी पहचान, आपकी इज्जत और आपके काम से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब यह है कि इस हफ्ते आप बार बार ये सोच सकते हैं कि मैं जो कर रहा हूँ वो सही है, कि मेरी मेहनत भी मुझे वो मकाम देगी जिसका मैं ख्वाब देखता हूँ। और ये सवाल बार बार आपके दिमाग में आएगा, लेकिन घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। यही जो सवाल है ना, आपको सही रास्ते की तरफ ले जाएगा। मून की पोजीशन इस हफ्ते आपके जज्बात को बहुत हसास बना सकती है। कभी आप बहुत खुश होंगे और कभी अचानक उदास हो जाया करेंगे। कभी आपको लगेगा कि सब ठीक हो रहा है और कभी लगेगा कि कुछ भी ठीक नहीं हो रहा। और यही मून का असर है, इफेक्ट्स हैं चांद के। तो इसलिए इस हफ्ते अपने जज्बात की बुनियाद पर बड़ी फैसले मत कीजिए, खास तौर पर पैसों के मामलात में। सैटर्न का असर इस हफ्ते सबसे ज्यादा आपके माली मामलात पर है। सैटर्न हम हमेशा मेहनत, सब्र और देर से मिलने वाली इनाम का सियारा है। इसका मतलब यह है कि आप अगर काफी अरसे से मेहनत कर रहे हैं, पैसे नहीं बन पा रहे, तो मायूस ना हो। मायूस होने की जरूरत नहीं, क्योंकि सैटर्न कभी मेहनत जाया नहीं करता, बल्कि देर से जरूर देता है, लेकिन देता है, मगर ज्यादा देता है। लेकिन एक बात याद रखिए, इस हफ्ते फजूल खर्ची और आपके लिए बहुत नुकसान दे सकती है। खास तौर पर हफ्ते के दरमियानी दिनों में राहु की पोजीशन ये बता रही है कि आपको पैसे कमाने का कोई नया आइडिया आ सकता है, कोई नया काम, ऑनलाइन काम या साइड बिजनेस या कोई ऐसा रास्ता जिसके बारे में आपने पहले कभी नहीं सोचा था। लेकिन राहु हमेशा शॉर्टकट भी दिखाता है, ज्यादातर शॉर्टकट्स दिखाता है। और इसलिए किसी भी ऐसे ऑफर या काम से बचें जिसमें बहुत कम मेहनत और बहुत ज्यादा पैसे का वादा किया जाए, आपको ऑफर्स दी जाएंगे, सबज भाग दिखाए जाए। मार्स इस हफ्ते आपको हिम्मत देगा, लेकिन साथ में गुस्सा भी दे सकता है। इसलिए किसी के साथ पैसों या खानदान के मामलात पर बहस ना करें, वरना रिश्ता खराब हो सकता है। खासतौर पर अगर आप शादीशुदा हैं, तो इस हफ्ते पैसों की वजह से मियां बीवी में गलतफहमी हो सकती है। इसलिए खामोशी और नरमी जो है ना, इख्तियार करें। अगर आप सिंगल हैं, तो इस हफ्ते किसी पुराने ताल्लुक या पुरानी मोहब्बत दोबारा राब्ता कर सकती है, या आपको इसकी याद आ सकती है और आप सोच सकते हैं कि क्या वो फैसला सही था या नहीं। लेकिन इस हफ्ते माजी की तरफ वापस जाना आपको मजीद कंफ्यूज कर देगा, टेंशन्स में डाल देगा। इसलिए दिल की सुनिए, मगर जल्दी फैसला ना करें। आप माली हालात की बात करते हैं हम, क्योंकि इस हफ्ते का सबसे अहम मौजू जो यही है, माली हालात। तो इस हफ्ते पैसे आ भी सकते हैं और जा भी सकते हैं, यानी इनकम भी हो सकती है और कोई अचानक खर्चा भी आ सकता है, खासतौर पर घर, गाड़ी, फैमिली या किसी पुराने कर्ज की वजह से। इसलिए इस हफ्ते पैसों का संभाल कर इस्तेमाल करें। और अगर आप कोई बड़ी खरीदारी करने का सोच रहे हैं, तो हफ्ते के आखिर तक इंतजार कर लें। और मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, अब आप इसका जवाब दिल में जरूर दीजिएगा। क्या आप वाकई वही काम कर रहे हैं जो आप को अमीर बना सकता है, या आप सिर्फ वक्त गुजार रहे हैं? ये सवाल इस हफ्ते आपको खुद से जरूर पूछना चाहिए, क्योंकि सितारे कह रहे हैं कि कैंसर लोग अगर इस महीने और खास तौर पर इस हफ्ते अपने माली फैसले सही कर लें, तो अगले चंद महीनों में इनकी माली हालत में वाज़े बेहतरी आ सकती है। लेकिन अगर इस हफ्ते आपने जज्बात में आकर गलत फैसला किया, तो बाद में पछताना पड़ सकता है। इस हफ्ते का एक और अहम पहलू सफर भी है। कुछ कैंसर लोगों को अचानक सफर करना पड़ सकता है, या सफर का प्लान बन सकता है, और ये सफर माली या काम के हवाले से फायदा दे सकता है। लेकिन सफर में एहतियात जो है ना, वो जरूर करें। खास तौर पर कागजात और पैसों का ख्याल रखें। अब खानदान की बात करते हैं, तो इस हफ्ते आप अपने खानदान के बारे में बहुत ज्यादा सोच सकते हैं, खास तौर पर वालिदैन या बहन भाइयों के बारे में।
اور ممکن ہے کہ آپ کو لگے کہ آپ سب کے لیے بہت کچھ کر رہے ہیں لیکن کوئی آپ کو سمجھ نہیں رہا، اور یہ احساس آپ کو خود تھوڑا سا اداس بھی کر سکتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں جو لوگ زیادہ ذمہ دار ہوتے ہیں ان کو اکثر یہی لگتا ہے کہ کوئی انہیں سمجھتا نہیں، لیکن حقیقت میں سب آپ پر ہی بھروسہ کرتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کو ایک بات یاد رکھنی ہے، خاموش محنت کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ اور اب صحت کی بات کریں تو اس ہفتے نیند کی کمی، ذہنی تھکن اور سر درد ہو سکتا ہے، اس لیے رات کو دیر تک جاگنے سے بچیں اور پانی زیادہ سے زیادہ پئیں، اور کوشش کریں کہ دن میں کچھ وقت اکیلے گزاریں، کیونکہ کینسر لوگوں کو ذہنی سکون کے لیے اکیلا وقت بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ اب اس ہفتے کی خاص دنوں کی بات کریں تو پیر اور منگل کو مالی معاملات میں احتیاط کیجیے، بدھ اور جمعرات کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے یا پیسے کا کوئی راستہ بن سکتا ہے، جمعہ کو فرائیڈے کو کسی پرانے دوست یا رشتہ دار سے بات ہو سکتی ہے۔ ہفتہ اور اتوار کو آرام کریں اور اگلے ہفتے کی پلاننگ کریں۔ اب آخر میں ایک بہت اہم بات، اگر آپ کینسر ہیں تو یہ ہفتہ، یہ وقت ہار ماننے کا نہیں بلکہ خاموشی سے اپنی زندگی کی سمت بدلنے کا وقت ہو سکتا ہے۔ ابھی آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ بہت پیچھے رہ گئے ہیں، لیکن ستارے کہہ رہے ہیں کہ آپ لیٹ نہیں ہوئے، آپ کی کہانی بس تھوڑی سلو ہے لیکن اینڈ بہت مضبوط ہو سکتا ہے۔ بس اس ہفتے 3 کام ضرور کریں، فضول خرچی بند کریں، کسی سے لڑائی نہ کریں، اور ہر رات سونے سے پہلے اللہ سے اپنے رزق اور سکون کے لیے دعا ضرور کیجیے۔ اور ایک سوال کمنٹ میں ضرور لکھیں کہ اس وقت سب سے زیادہ کس چیز کی فکر ہے آپ لوگوں کو، پیسہ، محبت یا مستقبل؟ اور مشکل وقت ہمیشہ نہیں رہتا مگر مضبوط لوگ ہمیشہ رہتے ہیں۔ اللہ کبھی بھی ان کی محنت ضائع نہیں کرتا، بس صبر اور یقین رکھے، جو آج آپ کو تھکا رہا ہے نا، کل وہی آپ کو مضبوط بنائے گا۔ اپنے خوابوں کو لوگوں کی باتوں سے چھوٹا مت ہونے دیں، ہر روز رات کے بعد صبح ضرور آتی ہے، بس ہمت نہیں ہارنی، اللہ پر بھروسہ رکھے، راستے خود بنتے جائیں گے۔ آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، کینسر بہترین وقت ابھی آنا باقی ہے۔ اگر آپ کو یہ ہفتہ وار ویکلی ہاروسکوپ اچھا لگا، ویڈیو اچھی لگی، اور آپ چاہتے ہیں کہ ہر ہفتے ہر روز اپنے ستاروں کی سچی رہنمائی ملتی رہے، تو چینل ایسٹرو ڈیلی اردو کو ابھی سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اگلا پیغام خاص طور پر آپ کے لیے ہو۔ اور یاد رکھیے کینسر لوگ دل سے کمزور نہیں ہوتے، وہ بس زیادہ محسوس کرتے ہیں، اور جو زیادہ محسوس کرتا ہے وہ ایک دن زیادہ کامیاب بھی ہوتا ہے۔ اللہ آپ کے رزق، دل کے سکون اور قسمت کے دروازے کھول دیں، آمین ثم آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دیجیے اجازت، اور مجھے بھی رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ اور اسی کے ساتھ بہت سارے لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا لیکن وہ ریگولر ویڈیوز دیکھتے ہیں، تو میں ان سب سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا، پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جس کو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اس کے نیچے بلیک کلر کا بٹن ہوگا جس کے اوپر سبسکرائب لکھا ہوگا، جس کے اوپر آپ کلک کر کے سبسکرائب بٹن کے اوپر کلک کر کے آپ لوگ ہمارے چینل کے ساتھ جڑ سکتے ہیں، جس سے آپ کو بہت سارے بینیفٹس ملیں گے۔ اوبویسلی آپ کو ریگولر ویڈیوز ملیں گی، نوٹیفیکیشن ملیں گے، آپ وہاں سے واچ کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ہر اپنے کسی ایک دوست کو شیئر کر دیجئے گا، اینڈ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، ریگولرلی دیکھا کریں ایسٹرو ڈیلی اردو۔ مجھے دیجیے اجازت، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔